आज सबसे पहले बड़ी खूबसूरत बात आप लोगों के साथ शेयर करनी है। आपको बताते हुए दिल बाग बाग हो रहा है। आप लोगों का बहुत शुक्रिया। और इस तरह कतरा कतरा मिलकर समंदर बनता है। मैंने, आपको याद होगा, रमजान में एक डोनेशन मुहिम शुरू की थी। उसमें पता है कितने पैसे आए? उसमें आए जी 21,71,000 रुपए। 21,71,000 रुपए। इनमें से जो सबसे ज्यादा, यानी जो सबसे बड़ी अमाउंट हेल्प में दी गई, वो स्टेज 4 के कैंसर के एक मरीज को दी गई 1,00,000 रुपया। यानी ये सबसे बड़ी अमाउंट हमने दी। उसके बाद बच गया हमारे पास 20,71,000 रुपया। 20,71,000 रुपया तकसीम किया गया। उसमें रमजान का राशन था, उसमें ईद के कपड़े थे, उसमें एक पैकेज था जहेज का, यानी पूरा पैकेज एक लड़की की शादी का था। और बाकी जो आप ईद उल फितर पे आप देखते हैं, ईदी वगैरह, ये सारा कुछ, वो सारी फैमिलियां इतनी ममनून हैं कि जमीन फटी या आसमान से कोई चीज नाजिल हुई, और ऐसे ऐसे लोग जिनको रिश्तेदार भी लिफ्ट नहीं कराते, हम उन तक जा पहुंचे। और ये सारा कुछ आपने किया, मेरा तो बराए नाम हिस्सा था। तो ये मैंने कहा कि आपको बता दूं। मेरी बहन वैनकूवर कनाडा, डॉक्टर शुबाना, अल्लाह पाक आपको शादो आबाद रखे, हमारी बहुत बड़ी डोनर है। अब हमारा क्या प्रोग्राम है? अब जो हमारी टीम है उसका प्रोग्राम है कुर्बानी का। कम अज कम जो है, कम अज कम हमारे ज़हन में है कि 3 बैल खरीदे जाएं, 3 बैल। और आपको पता है कि अच्छे खासे लोग आप गोश्त नहीं खरीद सकते, तो 1 किलो गोश्त और 1 जोड़ा कपड़ों का, ये हमारा प्रोग्राम है। इस दफा हमारे फाइनेंस मैनेजर हैं अब्दुल्ला, उनका IBN आपको दे दिया गया है और नंबर भी दे दिया गया है, आप मालूमात ले सकते हैं। लेकिन मेरा दिल है कि इसी तरह मुजाहरा करें जिस तरह आपने ईद उल फितर पे किया, और ये ज़हन में रखें कि मैं जवाबदेह हूं, सारा इसका होली सोली मैं हूं, महमूद न्याजी। यानी आप मुझसे जवाब तलब कर सकते हैं, यहां पे भी और अगले जहान में भी। ये मैंने कहा कि आपसे शेयर करूं, तो एक ठंडी हवा का झोंका महसूस होता है। अभी जब हम ईद पे, और हमारा जो उसूल होता है पहले भी, कि जिसने कुर्बानी नहीं की होती, ये नहीं कि जिसने कुर्बानी किया उसको दें और उससे लें, बट्टा सट्टा वाला प्रोग्राम नहीं होता। मेरा ख्याल है कि जो साल में गोश्त नहीं खा पाते उन तक गोश्त पहुंचता है, और साथ एक सूट भी पहुंचता है। और सूट जो है वो जनाना होता है, क्योंकि मर्द आपको पता है कुछ ना कुछ कर लेते हैं, बाहर निकलते हैं। तो ये मैंने कहा कि आपको अगला प्रोसीजर बता दूं, और ये हम आज से इंशाल्लाह शुरू कर रहे हैं। इस्तिताअत के मुताबिक जितना आपका दिल मुतमईन हो, आपने इसमें चैनल की भी सपोर्ट हो जाएगी, और इसमें हमारा ये जो फरीजा है इसमें भी हमें आसानी मिलेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्याजी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 29 अप्रैल 2026 की तारीख है और दिन है बुध का। आपके सामने कुछ ताज़ा तरीन मैंने खबरें रखनी है, एक वीलॉग रखना है, और आपको बताना है कि ये जो कायनात है ये अदल पर कायम की गई, ये इंसाफ पर कायम की गई। उसकी सबसे बड़ी मिसाल क्या है? उसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि जब बच्चा पैदा होता है तो आप जानते हैं कि वो मुसलमान नहीं होता, वो ईसाई नहीं होता, वो यहूदी नहीं होता, वो हिंदू नहीं होता। ये सबसे बड़ा अदल है, सबसे बड़ा। फिर हम पे डिपेंड करता है कि हम उसके कान में अजान देते हैं, या हम उसे बैप्टाइज करते हैं, या हिंदू बरादरी क्या करती है मुझे नहीं पता। तो बहरहाल ये हम करते हैं, ये सबसे बड़ा। लेकिन पाकिस्तान में इस वक्त क्या पोजीशन है? आज 4 मीर जाफरों के बारे में आपको बताऊंगा। पहला मीर जाफर और मीर सादिक, ये था
मेरा ख्याल है पाकिस्तान की तारीख का सबसे लानती, सबसे खबीस, सबसे बदमाश, हराम खावा कादी फाइज था। ये पहला मीर सादिक था। उसके बाद जिसने उसको रिप्लेस किया, मंसूर अली शाह की पीठ में खंजर घोंप के याया अफरीदी। और इस एक्ट पे मैं आपको रिपोर्ट कर चुका हूं कि याया अफरीदी की मां नाराज होकर अपने आबाई घर चली गई और वो याया अफरीदी से नाराज है। ये दूसरा मीर सादिक था। तीसरा मीर सादिक है इसमें सरफराज डोगर, 15वें नंबर पे नालायक तरीन कंडोम कचरा। इसको लाहौर हाई कोर्ट से उठाया मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ने और इसको इस्लामाबाद का चीफ जस्टिस जो है वो लगा दिया। ठीक है जी। उसके बाद जो चौथा मीर सादिक है, जो मीर जाफर है, वो है कादी अमीनुद्दीन खान, मुल्तान से इसका ताल्लुक है और ये भी लानते समेटने में पहले नंबर पे है। पाकिस्तान की अदलिया को बर्बाद कर दिया गया, पाकिस्तान के अदालती निजाम को दरियाबुर्द कर दिया मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ने। और ये आखिरी पुश्ता था, पुश्ता कहते हैं बंद को, बंद जेड़े को आखने पानी के आगे बांधते हैं उसको पुश्ता कहते हैं। ये आखिरी पुश्ता भी जनरल आसिम मुनीर और उनकी टीम ने तोड़ दिया और जिस पे एक तहरीर है वो आपके सामने रखूंगा। और जो है ना जो अदल है ना, अदल का जो उल्ट होता है वो जुल्म होता है, यानी अदल हट गया तो बाकी क्या बच्चा, जुल्म। और पाकिस्तान में जुल्म हो रहा है। मीर जाफर का तारुफ करा दूं, ये गद्दार था, नवाब सिराजुद्दौला का आर्मी चीफ भी था। और मीर सादिक ये गद्दार था इसका टीपू सुल्तान का, ये वजीर था टीपू सुल्तान का और इसने जो है वो नक्शे फराम किए थे, दरवाजा खोला था और दूसरे लोगों को साथ मिलाया था। तो पाकिस्तान अदलिया के ये चार मीर जाफर, मीर सादिक, इनको जो है वो तारीख याद रखेगी। अगर हम पहली खबर डिस्कस करें तो जो खलीज में जंग थी वो अब असले से ज्यादा मुआशी हो गई है। अब वो एक दूसरे को नीचा दिखाने के चक्कर में हैं। इसका आगाज किया है यूएई ने। किस तरह? यूएई ओपेक से निकल गया है, ओपेक प्लस से भी निकल गया है। अब ये ओपेक क्या बला है? ये ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री हैं, ये सरमाए के बहाव को कंट्रोल में रखते थे। इसके अलावा तेल कितना पैदा करना है, तेल की कितनी जरूरत है, तेल ज्यादा निकालना है या कम निकालना है, तो ये उससे निकल गया है और ये दुमछल्ला बन गया है अमेरिका का और इजराइल का मुकम्मल तौर पे। और इसमें सबसे ज्यादा नुकसान का सामना करना पड़ेगा जो है वो सऊदीया को, क्योंकि यूएई का एक वजीर कहता है कि अरबों में अगर कोई नामर्द साबित हुआ है तो वो सऊदीया है। यानी ये अपने आप को मर्द कह रहे हैं और सऊदीया को नामर्द कह रहे हैं। यूएई का मौकिफ है कि जब ये जंग छिड़ी तो हम पे बहुत ज्यादा अटैक्स हुए, सऊदीया पे अटैक नहीं हुए। लिहाजा अमेरिका का दिल था, क्योंकि वेनेजुएला काबू में आ गया, इराक पहले काबू में था, अमेरिका खुद तेल पैदा करता है, तो ज्यादा से ज्यादा अमेरिका को फायदा दिया जाए, अमेरिका का तेल बिकवाया जाए। इसके पीछे अमेरिका और इजराइल हैं। लिहाजा यूएई ने उनकी पिच पे जाके जो है ना वो ओपेक से जो है वो निकलने का ऐलान कर दिया है। आज एक तस्वीर ट्वीट की है अपने ट्रुथ सोशल पे डोनाल्ड जे ट्रंप ने। उनके हाथ में गन है और उन्होंने कहा है कि नो मोर नाइस गाय, अब मैं जो है वो मजीद अच्छा नहीं बनूंगा। इस लानती किरदार से कोई पूछे कि तुम अपनी जिंदगी में अच्छे कब थे, यानी सदर बनने से पहले जो तुम्हारी जिंदगी है वो सारी की सारी वो गुजरी है जेफरी एप्स्टीन के जो है ना वो जजीरे पे गोश्त खाते हुए, गोश्त नोचते हुए, गोश्त चबाते हुए। यानी मैंने आपको कई दफा बताया है, कभी आपको लिंक दूंगा, मुझे भूल जाता है, कभी आपको लिंक दूंगा डार्क वेब का, वहां पे आप जाकर देखेंगे, क्योंकि मैं बता नहीं सकता यहां पे आप लोगों को, लिमिट्स होती है ना, मैं बता नहीं सकता कि उस जजीरे पर क्या होता रहा। बहरहाल वो आप कह रहा है कि मैं अब जो है वो मजीद अच्छा बंदा नहीं बनूंगा और मैं ईरान को सबक सिखाऊंगा। उसके बाद जो मुख्यमंत्री है नवाज शरीफ की कुड़ी है, जिसे आप लोग मरियम नवाज कहते हैं, हालांकि मरियम सफदर होना चाहिए, लेकिन सफदर नहीं वजह तो वो उसे बुरा लगता है, सफदर लुगड़ आदमी सारे आ रहे, तो उसकी मशहूरी अमेरिका पहुंच गई है।
اور اس کا جو طریقہ کار ہے، کیونکہ آج کل ان کا اتحاد ہے وہ اس طرح کہ لمیٹڈ ایڈیشن شائع کیا جا رہا ہے یا بنایا جا رہا ہے پاسپورٹس کا، اور اس پاسپورٹ پہ تھوبڑا ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ کا۔ بڑے خوش قسمت لوگ ہوں گے جن کے جو ہے نا وہ پاسپورٹ پہ ڈونلڈ ٹرمپ نامی شیطان کا مجسمہ ہوگا، یہ تصویر ہوگی۔ بہرحال یہ متاثر جو ہے نا وہ ہو کر اس دن ایک سوشل میڈیا پہ پوسٹ آئی ہوئی تھی کہ جو گوبر ٹیکس لگا ہے تو اب تصویر کہاں پہ لگے گی، گوبر پہ لگے گی یا جو وہ مسز بھینس ہیں ان پہ لگے گی، یہ آپ خود فیصلہ کر لیں، کیونکہ تصویر تو ضروری ہے۔ اب یہ کہ جی یہ تصویر نہ لگے، تو بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ہے نا پاسپورٹ پہ اپنی تصویر ضروری قرار دی ہے۔ اس کے بعد ڈان نے آج ایک سٹوری شائع کی ہے اور بڑی عجیب سی سٹوری ہے۔ سٹوری یہ ہے کہ 100 ارب ایک ہفتے کا نقصان ہوا ہے مارکیٹس کو، جو انہوں نے 8 بجے بند کی ہیں۔ اصل میں دیکھا جائے نا، جو اسلامی طریقہ کار ہے وہ تو صبح سویرے والا ہے کہ صبح سویرے جو ہے وہ کاروبار شروع ہو جائے اور مغرب تک یا میکسیمم عشاء تک بند ہو جائے۔ لیکن من حیث القوم ہمارا جو مزاج ہے، اب اس کے حق میں یہ دلیل دی جاتی ہے کہ مرد سارا دن کام کرتے ہیں، عورتیں بھی کام کرتی ہیں، تو شام ان کے پاس ہوتی ہے، وہ اپنے بچوں کو ساتھ لیتے ہیں اور بچوں کو آئس کریم بھی کھلا لیتے ہیں، کوئی ضرورت کی چیز بھی لے لیتے ہیں، گروسری بھی لے لیتے ہیں، تھوڑا فیملی کے ساتھ وقت بھی بندہ بتا لیتا ہے۔ جو آفس کی ڈپریشن ہوتی ہے یا ٹینشن ہوتی ہے تو وہ اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ سانسی کر لیتا ہے۔ اس پہ آپ نے کومنٹس کرنے ہیں، کیونکہ ڈان کہتا ہے کہ جی 100 ارب، اور اگر یہ جاری رہا یہ سلسلہ تو یہ نقصان پہنچے گا 400 ارب تک منتھلی۔ یعنی میں نے خود بات کی ہے دکانداروں سے تو وہ کہتے ہیں کہ ٹھپ ہو گیا کام۔ انہوں نے 2 وجوہات بتائیں، ایک انہوں نے وجہ بتائی 8 بجے والی، اور ایک وجہ انہوں نے بتائی لوڈ شیڈنگ والی، کہ ادھر لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، جب بجلی آتی ہے تو ادھر گاڑیاں آ جاتی ہیں پولیس کی کہ جی دکانیں بند کریں۔ میرے ایک دوست ہیں، ویور ہیں، انہوں نے کہا ہے پولیس کو، ڈی ایس پی بھی آیا کہ گولی مار دیں، گرفتار کر لیں، وہ سن رہے ہوں گے میرا خیال ہے۔ میں دکان بند نہیں کروں گا، اور سارا بازار بند ہوتا ہے، ان کی دکان بند نہیں ہوتی، وہ دکان کھول کے رکھتے ہیں۔ بہرحال اب اس کے 2 آراء ہیں، جس طرح میں نے بتایا کہ جلدی کھول لیں جلدی بند کر دیں، اگر جلدی کھول لیں تو گاہک نہیں آتا، یہ بھی میں نے ڈسکس کی دکانداروں سے، انہوں نے کہا کہ گاہک ہی کوئی نہیں آتا صبح سویرے کھولیں تو شام کو لوگ نکلتے ہیں، شام کو انہوں نے پابندی لگا دی ہے۔ یہ ڈان کا پورا آرٹیکل ہے کہ 100 ارب جو ہے نا یہ ہفتے کا مارکیٹس میں نہیں آیا، لوگ گھروں سے ہی نہیں نکلے کیونکہ دکانیں بند ہوتی ہیں۔ اس کے بعد جو ہے کہ یہ جو مراد سعید ہے نا، یہ ٹرمپ کارڈ ہیں عمران خان کے۔ ہم کرکٹ کھیلتے تھے نا، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے کہ میں فرسٹ کلاس تک کھیلوں میاں والی سے سرگودا تک، تو ہمارا ایک بیٹسمین تھا بڑا خوبصورت، شکل میں بھی کھیلنے میں بھی، وہ نہ آؤٹ ہوتا تھا نہ رنز کرتا تھا، وکٹ بچا لیتا تھا، یعنی اس کو کہتے رنز بناؤ تیز کھیلو، وہ آؤٹ بھی نہیں ہوتا تھا رنز بھی، یعنی 10 بالیں کھیلی ہیں تو 4 سکور اس کا ہوتا تھا، آؤٹ نہیں ہوتا تھا۔ تو جب وہ باہر آتا تھا نا باہر، تو ساری ٹیم اس پہ پل پڑتی کہ تم وکٹ اپنی گھر لے کے جاؤ گے، یہ ناٹ آؤٹ جو رہے ہو اس کو گھر لے کے جاؤ گے، اس کا 4 ڈالنا ہے، سکور نہیں کیا تم نے۔ ہر میچ میں اسی طرح ہوتا تھا۔ مراد سعید کی زندگی قیمتی ہے، وہ انڈر گراؤنڈ ہے۔ سوال یہ ہے کہ عمران خان کی زندگی قیمتی ہے یا جس کے پیچھے مراد سعید بنا اس کی قیمتی ہے؟ وقار ملک کہتے ہیں کہ ایک خاص دن کے لیے عمران خان نے مراد سعید کو انڈر گراؤنڈ رکھا ہوا ہے۔ کون سا خاص دن؟ کون سا؟ یعنی وہ 2 سکھ دوست جا رہے تھے نا، تو راستے میں ڈاکو نے لوٹ لیا،
तो डाकू लूट के चले गए, तो वो सिख अपना एक पिस्तौल निकाल के कहता है कि शुक्र है यार ये बच गया है। वो दोस्त कहता है तुम्हारे पास पिस्तौल था और वो हमें लूट के ले गए हैं, तुमने निकाला क्यों नहीं? वो कहता है ये किसी इमरजेंसी के लिए रखा हुआ है, इमरजेंसी के लिए, कभी कोई इमरजेंसी हो जाए, कोई ऐसा। उसने कहा और भी इमरजेंसी होगी इससे? तो मुराद से इसे गुजारिश है कि इससे ज्यादा और भी इमरजेंसी होगी। आंख, रात को पिंज में लावारिस, 3 करोड़ वोट लेने वाला। तो मेरा तो ख्याल है कि मुराद सईद की जिंदगी इतनी कीमती नहीं है, और मेरा यह भी ख्याल है कि मुराद सईद मंजर आम पे आएगा और बाहर 6-7 फायरिंग स्क्वाड वाले खड़े होंगे, वो मुराद सईद को भून डालेंगे। ऐसा नहीं है और ना ऐसा हो सकता है। वो मेहरबानी करें, सुहेल आफरीदी भी ठुस हो गए। अब वो अहमद खान ने ऐलान किया है कि वो कंटेनर हमें दे दें, जिंदगी या मौत वाला। अहमद खान न्याजी, मैंने पहले भी जिक्र किया था, वो टांग से लॉन्ग मार्च शुरू कर रहे हैं, टांग से पेशावर, पेशावर से स्वाबी और रास्ता बंद करेंगे। वाकई उसको कंटेनर तो दे दें आजादी, उसके पास तो कुछ भी नहीं है, वो कंटेनर तो उसको दे दें। तो मुराद से हिसाब से गुजारिश है कि आपकी जिंदगी ज्यादा कीमती है या खान साहब की ज्यादा कीमती है, या वो सिख वाली आप इमरजेंसी में जो है वो बाहर आएंगे। अब आपने जरा तवज्जो देनी है। आखिरी पुश्ता, आखिरी पुश्ता तोड़ दिया इन्होंने। मैं आपको, जब बाजवा था ना, बाजवा ने बहुत सारी बातें अदलिया की मानी थी। वो हाल अदलिया का नहीं किया था जो अब हुआ है। मैं आपको मिसाल दूंगा, उमर अता बंदयाल ने फैसला दिया था कि जो लोटा पार्टी से हट के वोट देगा उसकी सीट चली जाएगी, याद है आपको? फिर इन्होंने कादी से रिवर्स करवाया। वो बंदयाल का फैसला बाजवा के दौर में था। फिर आपको याद होगा पंजाब की 20 सीटों पे इलेक्शन हुआ, 20 सीटों पे, और उन 20 सीटों में से 15 सीटें पीटीआई जीत गई। उस वक्त भी बाजवा था। लॉन्ग मार्च भी हुए, ठीक है, लॉन्ग मार्च पे लाठी चार्ज हुआ, रेंजर्स ने भी आंसू गैस फेंकी, लेकिन एक्टिविटीज होती रही क्योंकि अदलिया बैठी थी। इस्लामाबाद में अतर मिनल्ला, सुप्रीम कोर्ट में उमर अता बंदयाल, ये एक्शन यानी उस वक्त जो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट थी वो इतनी नंगी नहीं हुई थी जितनी अब हो गई है। अब तो यानी बिल्कुल, ये सुने ना, आखिरी पुश्ता जज वो भी थे, जस्टिस सर अब्दुल रशीद। जरा गौर करना है प्लीज। 15 अगस्त 1947 को गवर्नर जनरल की तकरीब हलफ बर्दारी थी। अब हलफ कौन ले रहा है और किसका ले रहा है? सर अब्दुल रशीद ये हलफ ले रहे हैं और कायद आजम हलफ दे रहे हैं। सुने जरा, कायद आजम तशरीफ लाए और सीधे गवर्नर जनरल की नशिस्त पर आकर बैठ गए। सर अब्दुल रशीद ने पहलू बदला, कायद के सेक्रेटरी को इशारा किया, सेक्रेटरी साहब जस्टिस साहब के करीब तशरीफ लाए और सर अब्दुल रशीद ने उनके कान में सरगोशी की। कायद आजम गवर्नर जनरल की नशिस्त पर बैठ चुके थे। यह प्रोटोकॉल की खिलाफ वर्जी है। किसको? कायद आजम को। अभी उन्होंने हल्फ नहीं उठाया, वो इस नशिस्त के हकदार सिर्फ हल्फ उठाने के बाद होंगे, चीफ जस्टिस ने कहा। वो भी जज था। कायद आजम को, जिसका जाती मुल्क था, जाती, जिसने बनाया कि क्यों बैठ गए हल्फ लेने से पहले, वो भी जज था। आगे सुने जी। अभी उन्होंने हल्फ नहीं उठाया, वो इस नशिस्त के हकदार सिर्फ हल्फ उठाने के बाद होंगे। सर अब्दुल रशीद ये कह सकते थे, जो लोग सर अब्दुल रशीद को जानते थे वो ये भी जानते थे कि कानून की खिलाफ वर्जी हो, आइन की, जाब्ते की या रवायत की, अगर जस्टिस साहब के नोटिस में आ गई तो फिर दुनिया की कोई ताकत उन्हें रिमार्क्स देने से नहीं रोक सकती। लोग जानते थे। मामला अगर रोकने का होता तो वो रोक देते,
टोकने का होता तो टोक देते, डांटने का होता तो डांट देते, और सजा देने का होता तो सजा सुना देते। अभी सुना नहीं है कैद आजम के साथ क्या किया? ये जाने बगैर कि मुखातिब फिरौन है या मूसा, कौन है सामने, जज को क्या पता। उमर इब्न खत्ताब के बारे में कहा जाता है, महफिल लगी हुई थी और खुशगपियां हो रही थी, खुशगपियां, क्या हाल है, खैर है, और जी। एक बंदा आता है और वो कहता है कि इस बंदे ने मेरे साथ ज्यादती की है। उमर इब्न खत्ताब उस बंदे की तरफ देखते हैं और कहते हैं, या अबू हसन, खड़े हो जाओ। अबू हसन खड़े हो जाते हैं। उमर इब्न खत्ताब दलाइल तलब करते हैं। वो बंदा कहता है, ये किया, ये किया, ये किया। उधर से अबू हसन की तरफ से जवाब आया, 1 मिनट में दूध का दूध और पानी का पानी हो गया, गलत फहमी थी, बंदा मुतमईन हो गया, वापस चला गया। दोबारा बैठ के खुशगपियां शुरू हो गई। जानते अबू हसन कौन था? क्या नाम आ रहा है ज़हन में? मौला अली। अभी बात यहां पे खत्म नहीं हुई। मौला अली ने बंदे के जाने के बाद कहा कि अरब में ये एजाज है, कुनियत, एजाज अभी तक है। जब उस बंदे ने मुझ पे इल्जाम लगाया तो मैं तो मुलजिम बन गया। आपको कम से कम अबू हसन नहीं कहना चाहिए था, मुझे एजाज नहीं देना चाहिए था। ये अगले ने कहा। ये सारे इसी तरह थे ना कि कुनियत से नहीं पुकारना था। फिर खुशगपी मसरूफ हो गए। ये अदल है। आगे सुने जी। फिरौन है या मूसा, ये नहीं देखते थे। पाकिस्तान में था कोई जो कैद आजम की गलती की निशानदेही कर सकता? कोई था? हां, अगर थे तो सर अब्दुल रशीद थे। कायद मिल्लत खान लियाकत अली खान ने चाय पर बुलाया। वजीर आजम का खुसूसी एलची दरखास्त लेकर हाजिर हुआ। चाय पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इतला दी गई। सर अब्दुल रशीद ने उसी एलची के हाथ पैगाम भिजवा दिया, मैं मुआफी चाहता हूं। उस जज को वजीर आजम के साथ चाय नहीं पीनी चाहिए जिसकी अदालत में हुकूमत के मुकदमात पेश होते हों। किस तरह चाय पीऊं? एलची चला गया तो अपने स्टाफ को बुलाकर हुक्म दे दिया, आइंदा इस किस्म की दावत आए तो मुझे बताए बगैर मुस्तरद कर देनी है, मुझे नहीं बताना। आजकल कार्नेलियस भी एक जज ही थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान AR कार्नेलियस पूरी जिंदगी होटल के एक कमरे में गुजार दी। 44 लाख तनख्वाह है मीर जाफरों की, मीर सादकों की, होटल के एक कमरे में। असूल का यह आलम था, लाहौर बार काउंसिल ने सालाना इशाया दिया। चीफ जस्टिस साहब को दावत दी गई। पूछा वहां कौन कौन होगा? बताया गया फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान होंगे। पूछा मैं कहां बैठूंगा? बताया गया आप फील्ड मार्शल के साथ बैठेंगे। आपने इनकार कर दिया। दरखास्त की गई, प्रोटोकॉल का तकाजा है, उसमें रद्दो बदल खिलाफ कानून समझा जाएगा। फरमाया ठीक है, मैं सदर साहब के साथ बैठ जाऊंगा, लेकिन मेरी उनके साथ तस्वीर न खींची जाए। पूछा इसमें क्या मसलियत है? फरमाया अदालत में हुकूमत के खिलाफ केस आते हैं, अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सदर के साथ तस्वीर छप गई तो अदालत की गैर जानिबदारी पर हर्फ आएगा। अल्लाह अकबर। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, और ये तो मुसलमान भी नहीं है। कार्नेलियस, अवाम का अदालतों पर एतमाद उठ जाएगा। अब है एतमाद आपको?
ہماری تاریخ میں صرف یہی 2 جج نہیں ہیں، ایسے 20 جج ہیں جن کے دامن پر داغ تھا اور نہ ہی دستار پر کالک۔ یہ وہ لوگ تھے جنہیں وقت اپنی چوکھٹ پر جھکا سکا اور نہ ہی حالات سمجھوتے پر مجبور کر سکے۔ پی ٹی آئی والے خسی نامرد کھڑے ہو جائیں، شارع دستور پہ لیٹ جائیں تو مارو گولی، ان کو کوئی نہیں جھکا سکا۔ یہ لوگ اندھیرے میں اصول، انصاف اور عدل کاشت کرتے رہے، خود فنا ہو گئے لیکن قانون اور عدل کو بقا دے گئے، زندگی دے گئے۔ کارنیلیس اور سر عبدالرشید جیسے لوگ تھے جن کے دم قدم سے پاکستان میں عدلیہ سر اٹھا کر چلتی رہی، کسی انگلی میں اس کی طرف اٹھنے کی جرت نہ ہوئی، کسی آنکھ نے ترچھا ہو کر اس کی طرف نہ دیکھا۔ لیکن پھر جی ہاں، دوسرے اداروں کی طرح پاکستان کے اس مقدس ادارے کی اینٹیں بھی گرنا شروع ہو گئی، اس پر بھی ترچھی نظریں پڑنی شروع ہو گئیں، اس کی طرف بھی انگلیاں اٹھنے لگی۔ اب تو پورا پنجہ اٹھا ہوا ہے۔ سر عبدالرشید اور اے آر کارنیلیس کے ماتحتوں نے سربراہان مملکت کے ساتھ تصویریں بھی کھنچوائیں، کھانے بھی کھائے، کھابے بھی انجوائے کیے اور دورے بھی کیے۔ وہ قاضی فائدی سے قومی اسمبلی میں آ گیا تھا، یاد ہے نا؟ زرداری کے ساتھ بیٹھا تھا، اسحاق ڈار کے ساتھ بیٹھا تھا۔ مجھے کوئی کروڑ روپے دے، میں زرداری کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاؤں گا، قسم اٹھا کے کہتا ہوں نہیں ملاؤں گا۔ وہ اس کے ساتھ بیٹھا تھا سفید داڑھی رکھ کے۔ جج وزیر اعظم کے شوہر سے بھی ملے اور ابا جی سے بھی۔ ججوں نے وزراء اعلیٰ سے درخواست کر کے اپنے بچوں کو ڈائریکٹ اے ڈی سی بھی لگوایا۔ باتھ روم میں چھپ کر وزیر اعظم کے ٹیلی فون بھی سنے۔ ارشاد حسن خان نے فون سنا تھا چیف جسٹس نے واش روم میں نواز شریف کا۔ اور پنجاب میں رہ کر بیٹوں کے لیے بلوچستان کے ڈومیسائل بھی بنوائے ججوں سے۔ پھر وہ وقت آ گیا جب وکیلوں نے ججوں کے خلاف مظاہرے کیے، کورٹس کا بائیکاٹ کیا، سپریم کورٹ پر حملہ تک ہوا۔ اور اب جی ہاں، اب صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ بین الاقوامی اخبارات میں 130ویں نمبر پہ عدلیہ ہے۔ جی، پاکستان میں کوئی ایسا ادارہ ہے ہم جس کے تقدس کی قسم کھا سکیں؟ کوئی ادارہ آپ لکھ دیں۔ علماء کرام بدنام ہوئے، سیاستدان کرپٹ ثابت ہوئے، بیوروکریٹ رسوا ہوئے، پولیس بے اعتماد ہوئی، اساتذہ کرام سے یقین اٹھا، اور اب آخر میں عدلیہ کے میناروں سے بھی مٹی جھڑنا شروع ہو گئی۔ مٹی کیا جھڑنی، ساری عدالتی زمین بوس ہو گئی، جرنیلوں نے چھوڑی کچھ نہیں۔ عدالتوں کے خلاف فیصلے آنے لگے، ایک ایک اٹھا کے اپنی مرضی کے جج کے سامنے۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ہمارا یہ سفر کہاں پہنچ کر ختم ہوگا؟ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں، اداروں کی رگوں میں جڑ پکڑتے کینسر کا علاج کریں، ورنہ ناخن رہیں گے اور نہ ہی ہوش۔ دنیا میں کہاں ایسا ہوتا ہے؟ دنیا میں کوئی ملک ہے جہاں سیاستدانوں کے ججوں سے رابطے ہوں؟ وہ جوڈیشل کمیشن جو بنایا ہے اس میں وزیر قانون بھی ہے، اٹارنی جنرل بھی ہے، اپوزیشن کا بندہ بھی ہے، سپیکر کا بندہ بھی ہے، ایک خسرہ بھی ہے، ایک ہجڑا بھی ہے۔ یہ جوڈیشل کمیشن ہے جنہوں نے کال پرسوں بابر ستار اور محسن اختر کیانی، سمن رفت امتیاز، ان سب کو اکھاڑ پھینکا۔ اپنی مرضی، اپنے لوگ۔ جرنیلوں کو یہ جرم معاف نہیں کیا جائے گا، یاد رکھا جائے گا۔ جو کچھ انہوں نے عدلیہ کے ساتھ کیا، جو کچھ انہوں نے عدالتوں کے ساتھ کیا اور کر رہے ہیں،
جہاں یہ ایوب خان سے لے کر آج تک، یعنی عاصم منیر سے پہلے تک، یہ عدلیہ کے ساتھ نہیں ہوا. یقین کریں، یقین کریں، اتنا کچھ نہیں ہوا. جسٹس منیر بھی تھا، ایوب کا دوست تھا، شکار اکٹھا کھیلتے تھے، ہر قسم کا شکار، ہر قسم کا اکٹھا کھیلتے تھے. یہ حالت نہیں تھی، یہ حالت ضیاء کے دور میں یہ حالت نہیں تھی. لیکن اب جہاں یوں سیاسی دباؤ میں فیصلے ہوتے ہوں، سیاسی دباؤ میں عمران خان کے کیسز آئے عدالتوں میں، لگائیں سب سے جو سخت جج ہیں اس کے سامنے عمران کے لگا دیں کیس، جسٹس منیب کے آگے لگا دیں، جسٹس عائشہ کے آگے لگا دیں، وہ جو اورنگزیب صاحب ہیں، میاں اورنگزیب، اس کے سامنے لگا دیں، کوئی باہر سے جج لے آئیں اس کے سامنے عمران کے کیس لگا دیں، چین سے لے آئیں جج کہ عمران نے کیا گناہ کیا ہے. جہاں یوں کیسٹیں نکلتی ہوں، ملک قیوم اور شہباز شریف کی کیسٹ، جہاں یوں سپریم کورٹ، ہائی کورٹ کے ججوں کے بارے میں ریمارکس دینے پر مجبور ہو جاتی ہو، ہم پگڑیوں سے فٹ بال کھیلیں گے، فیصل بارڈر نے کہا، کہیں نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا پھر یہ سب کچھ یہاں کیوں ہو رہا ہے. یقین ہی نہیں آتا یہ وہی ملک ہے جس میں کبھی سر عبدالرشید، A.R. کارنیلیس اور جسٹس کیانی جیسے جج ہوتے تھے. یقین ہی نہیں آتا جس میں ایسی عدالتیں ہوتی تھیں جن کے قریب سے گزرتے ہوئے لوگ سروں پر ٹوپی رکھ لیا کرتے تھے، ٹوپی جب عدالتوں کے سامنے سے گزرتے، اور جس میں خوف خدا رکھنے والے ایماندار لوگوں کو جج صاحب کے نام سے پکارا جاتا تھا، جج صاحب. یقین کیجئے جب کسی ملک میں کرسی انصاف اور کمرہ عدالت کی طرف انگلی اٹھ جائے تو اس ملک میں کچھ نہیں بچتا، جو مرضی کر لیں، کیونکہ عدالتیں سیلابوں کا آخری پشتہ ہوتی ہیں، آخری پناہ گاہ کسی معاشرے میں، آخری پناہ گاہ عدالت، پشتہ بند. اگر وہ بھی ٹوٹ جائے تو پھر بستیوں کو کوئی نہیں بچا سکتا. اگر وہ پشتہ ہی ٹوٹ جائے، جنرل عاصم منیر نے وہ پشتہ توڑ دیا اور پانیوں نے شہروں کا رخ کر لیا، آبادیوں کا رخ کر لیا. نہ یہاں پہ سرمایہ کاری آتی ہے، نہ یہاں پہ کوئی پیسے لگاتا ہے، لوگ اپنے پیسے نکال کر لے جا رہے ہیں. نہ یہاں کوئی رہنا چاہتا ہے، نہ یہاں کوئی بچوں کو پڑھانا چاہتا ہے. وجہ عدالت، جج میر جعفر، میر صادق، نام میں نے بتا دیے. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے. ان کے ساتھ عدل کا نہیں، رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.